बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ मिशेल बुखारी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल मिशेल बुखारी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको बताने जा रही हूं एक ऐसे नॉवल के बारे में जो शाया हुआ 1981 में, और इसमें कुछ ऐसे इंकशाफात किए गए जो हैरत अंगेज तौर पर आज सच साबित हो रहे हैं, और इनकी कड़ियां मिलती हैं कोरोना वायरस से। कोरोना वायरस जिससे इस वक्त पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है, और सवाल ये है कि आखिर ये वायरस कहाँ पैदा हुआ और किस तरह सारी दुनिया तक फैल गया। कोई कहता है कि ये चीन का अमेरिका पे हमला है, किसी की राय में अमेरिका ने चीन पर बायोलॉजिकल वार किया है। ये सिर्फ एक बीमारी है या वाकई किसी ने किसी पर हमला किया और ये एक साजिश थी, और अगर ये एक साजिश थी तो फिर इस लड़ाई में कौन कहां खड़ा है। सबसे पहले बात करते हैं इस नॉवल की कहानी की, जो आपको बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर देगी। कहानी शुरू होती है 16 फरवरी 2020 को। ट्विटर पर एक शख्स जिसका नाम है निक हिंटन, ये एक ट्वीट करता है और ट्वीट में ये बताता है कि डीन कूंट्ज नामी एक नॉवल निगार ने 1981 में एक नॉवल लिखा जिसका नाम था द आइज ऑफ डार्कनेस, और इस नॉवल में उसने कोरोना वायरस के बारे में पेशगोई की थी। ये वाकई एक हैरान कुन बात है, भला एक नॉवल निगार कैसे जान सकता है कि 38 साल के बाद दुनिया में एक बड़ी बीमारी आएगी और बहुत कुछ तहस नहस कर देगी। ट्वीट करने वाले शख्स निक हिंटन ने नॉवल के सफ़ा नंबर 333 का स्क्रीनशॉट भी इस ट्वीट के साथ लगाया, जिसके मुताबिक नॉवल में एक किरदार जिसका नाम डोम्बे है, एक चीनी साइंसदान ली चिन का जिक्र करता है, जो भाग के चीन से अमेरिका पहुंचता है। बज़ाहिर ली चिन अपने मुल्क चीन के निज़ाम से बेजार होकर अमेरिका पहुंचता है, लेकिन हकीकत कुछ और है, और वो ये कि इस शख्स के पास एक इंतहाई ख़तरनाक बायोलॉजिकल हथियार है, जिसका नाम इस नॉवल के मुताबिक वुहान 400 है। कहानी के मुताबिक ये वुहान शहर से बाहर कायम RDNA लेबॉर्ट्रीज में तैयार किया गया था। ये एक मुकम्मल हथियार था जो सिर्फ इंसान को बीमार करता है और कोई दूसरी मखलूक इससे मुतासिर नहीं होती। लेकिन इस नॉवल में जो कि डीन कूंट्ज ने लिखा, इसमें लिखी गई जो कई बातें हैं, अगर उनका हम मवाजना कोरोना वायरस से करें तो इनमें से बहुत सी बातें गलत साबित होती हैं। अब तक कहीं पे ये साबित नहीं हो सका कि ये वायरस किसी चीनी लेबॉर्ट्री में तैयार किया गया। ये सिर्फ स्पेकुलेशंस हैं, ये सिर्फ इल्ज़ामात हैं जो अभी तक साबित नहीं हुए। जबकि कहा जाता है इसके बरक्स कि ये वायरस खुराक की एक मंडी में जो वुहान में है वहाँ पर पैदा हुआ, जहाँ गैर कानूनी तौर पर शिकार किए जाने वाले जो जंगली जानवर हैं उनका गोश्त बेचा जाता था। माहिरीन के मुताबिक ये चमगादड़ों से पैदा हुआ और चमगादड़ों ही के जरिए ये इंसानों के अंदर मुंतकिल हुआ। वुहान 400 और कोविड-19 के दरमियान अलामतों में काफ़ी फ़र्क पाया जाता है। नॉवल के मुताबिक वायरस की अफजाइश का अरसा सिर्फ और सिर्फ 4 घंटे है, जबकि कोविड-19 की अफजाइश का अरसा 1 दिन से लेकर 14 दिन तक हो सकता है। कोविड-19 का वायरस ज़्यादातर 5 दिनों में नशोनुमा पा जाता है। नॉवल निगार कूंट्ज है, वो ये लिखता है कि वुहान 400 एक ऐसी बीमारी है जिसमें शरह अमवात 100% है, यानी जो भी इस बीमारी से मुतासिर हुआ वो अगले 24 घंटों के अंदर ख़त्म होगा। ज़्यादातर लोग 12 घंटों के अंदर मर जाते हैं। दूसरी तरफ कोविड-19 के नतीजे में जो शरह अमवात हैं वो इसके बनिस्बत बहुत कम है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक कोविड-19 की शरह अमवात सिर्फ 2% है। कूंट्ज के मुताबिक वुहान 400 के नतीजे में एक ऐसा जहरीला मादा खारिज होता है जो दिमाग के टिश्यूज को खा जाता है
اور جسم کے تمام سسٹم کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں، سانس رک جاتی ہے اور پھر اچانک نبض بند ہو جاتی ہے اور انسان موت کا شکار ہو جاتا ہے۔ جبکہ اس کے برعکس کووڈ-19 میں مختلف علامتیں ظاہر ہوتی ہیں، جن میں بخار ہونا، جس میں خشک کھانسی ہونا، سانس لینے میں بہت دشواری محسوس ہوتی ہے، اور اس بیماری کی عام حالت میں زکام جیسی کیفیت ہوتی ہے، جبکہ شدید حالت میں نمونیا جیسی کیفیت ہوتی ہے۔ پھیپھڑوں کی بیماری کے بعد گردے فیل ہو جاتے ہیں اور پھر موت واقع ہو جاتی ہے۔ کونٹس نے اپنے ناول سے ووہان 400 کو ایبولا سے زیادہ سنگین بیماری قرار دیا ہے، حالانکہ ایسا بھی نہیں ہے۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے مطابق ایبولا سے مرنے والوں کی شرح 50% تھی۔ اسی طرح ماضی کی جو دوسری وبائیں پھیلی ان میں جو شرح اموات ہے وہ 25 سے لے کر 90% دیکھی گئی، جبکہ کووڈ-19 کے نتیجے میں ہلاک ہونے والوں کی شرح جو ہے وہ ووہان میں 2 سے 4% تھی، جبکہ ووہان سے باہر صرف 0.7%۔ جب 1981 میں ڈین کونٹس نے یہ ناول لکھا اور یہ ناول شائع ہوا تو اس کے پہلے ایڈیشن میں چینی شہر ووہان کی بجائے سوویت یونین کے ایک مقام گورکی کا نام لکھا گیا تھا۔ اس وقت ناول کے اس مقام پر بیماری کو گورکی 400 کا نام دیا گیا، یعنی اس وقت ناول نگار کے مطابق خطرناک ترین بایولوجیکل ہتھیار چین میں نہیں بلکہ سوویت یونین کے شہر میں پیدا ہوا تھا۔ لیکن جب سوویت یونین ختم ہو گیا تو پھر ناول نگار نے بیماری کا نام بھی تبدیل کر دیا۔ 1981 میں شائع ہونے والے ناول کے پہلے ایڈیشن میں اگر آپ ووہان 400 کا نام تلاش کریں گے تو آپ کو یہ نام کہیں نہیں ملے گا۔ چینی اخبار ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ کے مطابق 1989 یعنی کہ 1989 میں گورکی 400 ختم کر کے اس کی جگہ ووہان 400 کا نام لکھا گیا۔ یہ وہی سال ہے جب سوویت یونین نے افغانستان سے اپنی فوجیں نکال لی تھیں اور اس کے بعد وہ مختلف ملکوں کی شکل میں ٹوٹ گیا تھا۔ ڈین کونٹس نے 1989 میں یہ ناول اپنے کلمی نام کی بجائے لینکس یعنی اصل نام سے شائع کیا تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر کورونا وائرس محض ایک بیماری ہے تو پھر ناول نگار کو اپنے ناول میں شہر کا نام تبدیل کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ ناول نگار اور پبلشر روپوش کیوں ہیں؟ دنیا کے ایک بڑے خبر رساں ادارے رائٹرز نے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، بہت کوشش کی، لیکن ناکام رہا۔ برطانیہ کے ایک بڑے اخبار ڈیلی میل نے بھی ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن نہ مصنف سے بات ہو سکی اور نہ ہی پبلشر سے۔ اس بات سے یہ لگتا ہے کہ دال میں کچھ کالا ضرور ہے، اور اس خیال کو مضبوطی ملتی ہے کہ یہ بیماری ایک بایولوجیکل ہتھیار ہے جس کے ذریعے پہلے سوویت یونین میں لاکھوں افراد کو مارنے کا منصوبہ بنایا گیا، لیکن جب سوویت یونین ٹوٹ گیا اور امریکہ کے لیے ایک بڑا دشمن چین کو امریکہ نے سمجھ لیا تو پھر اس بایولوجیکل ہتھیار کو سوویت یونین کی بجائے چینی قوم کے خلاف استعمال کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ نتیجتاً ناول نگار کو اپنے ناول میں تبدیلی کرنا پڑی۔ اگر واقعی یہ بیماری بایولوجیکل ہتھیار ہے تو آنے والے دنوں میں اس کا جواب ہمیں ضرور ملے گا۔ صرف چند دن انتظار کیجئے، کیونکہ کہانی اسکرپٹ کے مطابق ابھی آگے بڑھتی نظر آئے گی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حال ہی میں کرونا وائرس کو امریکہ پر بدترین حملہ قرار دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب وہ اس سے اگلی بات کرنے والے ہیں اور براہ راست چین کا نام لیں، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ سب کچھ ہم آپ کو آنے والی ویڈیوز میں بتائیں گے، کیونکہ کہانی اسی ناول پر نہیں رکتی، بلکہ جن دنوں ڈین کونٹس کے اس ناول کا چرچا ہوا انہی دنوں بعض لوگوں نے ایک دوسرا صفحہ بھی، جو میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا، سوشل میڈیا پر دکھایا، جس میں واضح طور پر لکھا تھا کہ 2020 میں نمونیا جیسی ایک وبا ٹوٹ پڑے گی۔ بعض لوگوں نے یہ سمجھا کہ یہ بھی شاید ڈین کونٹس کے ناول دی آئیز آف ڈارکنیس کا ہی حصہ ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔
बल्कि ये एक दूसरी किताब है और इस किताब में लिखी गई बहुत सी बातें दुरुस्त साबित हुई। ये किताब जो चंद साल पहले वफ़ात पाने वाली एक बूढ़ी खातून ने लिखी, जो अपने आप को माहिर नफ्सियात कहती थी, और इसने सारी ज़िंदगी बहुत सी पेशगोइयाँ की जो तकरीबन सब की सब गलत साबित हुई। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर इसकी एक पेशगोई कि 2020 में नमूनिया जैसी एक बीमारी फूट पड़ेगी सच साबित हुई। सोचने की बात यह है कि आखिर इस औरत ने ये बात पहले से कैसे बता दी। यहाँ सवाल ये उठता है कि क्या वाकई ये एक साजिश थी जिसके बारे में एक खातून वाकिफ़ थी। अगली वीडियो इसी बूढ़ी खातून की किताब के बारे में है, देखना मत भूलिएगा, क्योंकि वो भी एक इंतहाई दिलचस्प कहानी है जो आपको सोचने पर मजबूर करेगी। कड़ियों से कड़ियाँ मिलेंगी और शायद आपको बहुत से सवालों के जवाब भी मिल जाएंगे।